बात ज़हन में रखें कि तौफीक़ात उसकी जानिब से होती हैं, तो उससे हमेशा तौफीक मांगे कि अल्लाह अपने हुजूर झुकने की तौफीक नसीब करे। उससे बड़ा बदबख्त नहीं है जो अल्लाह के हुजूर झुकना भी नहीं जानता। फजर की अजान हो रही है और वो सो रहा है, ज़ोहर गुजर गई खेल कूद में लगा, असर गुजर गई वो अपने कारोबार में मुंहमिक, मगरिब इशा गुजर गई उसको खबर भी नहीं। 5 नमाजें 5 औकात में गुजर गई और इसका सारा वक्त गफलत में गुजर गया। कैसे चैन की नींद आ गई, कैसा मुसलमान है, कैसा कलमा गो है। अल्लाह की हुजूर सजदा रेज़ी की सारा दिन तौफीक नसीब नहीं है। फिर अगला दिन भी यूं गुजर गया, जिंदगियां गुजर जाती हैं, तौफीक सजदा नसीब नहीं होती। उस शख्स से बड़ा बदबख्त कोई नहीं जिसको अल्लाह के हुजूर झुकना नसीब नहीं होता। और ये बात ज़हन में रखिएगा, अल्लाह जब किसी से नाराज होता है तो रिस्क बंद नहीं करता, उसके लिए आबो दाने की बंदिश नहीं कर देता, उसके दीगर ज़रूरियात रोक नहीं लेता, उसको हर कुछ बहम पहुंच रहा होता है। लेकिन अल्लाह किसी से नाराज हो सजदे की तौफीक छीन लेता है। बंदा समझता मैं नमाज नहीं पढ़ता, मियाँ तू कौन है, तुझे तौफीक सजदा ही नहीं दी जा। तूने अल्लाह को नाराज कर लिया है, वो तुझे अपनी चौखट पे बुलाता ही नहीं, अपनी दहलीज पे तुम्हें हाजिरी का इज़्न ही नहीं दे रहा। तो उससे माफ़ी मांगो और 5 गाना बाजमात नमाज शियार ज़िंदगी बनाओ। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मरवियात से है, सही बुखारी में यह हदीस मौजूद है कि आका करीम ने इरशाद फरमाया, इन्ना अहदकुम इज़ा सल्ला युनादी रब्बहु, तुम में से जब कोई शख्स नमाज पढ़ता है तो वो अपने रब से सरगोशियां कर रहा होता है। ये अपने रब से हम कलाम है। हज़रत साहल बिन अब्दुल्ला तुस्तरी किसी जंगल में रहते थे। कुछ लोग उन्हें मिलने गए तो किसी ने पूछा वापसी पे कि हजरत यहाँ तन्हाई में दिन और रातें कैसे काटते हो। तो हजरत साहल ने कहा, तुम्हें किसने कहा है मैं तन्हा रहता हूँ। कहा, किसी ने क्या कहना था, हम खुद देख रहे हैं आप तन्हा है। फरमाया, तुमने गलत देखा, मेरा जब उससे बातें करने को जी चाहता है तो मैं नमाज के लिए खड़ा हो जाता हूँ, और जब उसकी बातें सुनने को जी चाहता है तो कुरान खोल के बैठ जाता हूँ। कभी अपनी सुनाता रहता हूँ, कभी उसकी सुनता रहता हूँ। तुम्हें किसने कहा मैं तन्हा रहता हूँ, मैं तो दम दम अपने रब के साथ रहता हूँ। तो जो नमाज पढ़ता है वो अपने रब से सरगोशियां करता है, वो अपने रब से बात करता है, अपने रब से हम कलाम होता है। तो खुश नसीब लोग जिन्हें 5 गाना नमाज नसीब होती है, और फिर अगर उसके आदाब की रियायत के साथ नसीब हो, नमाज पढ़ने का जो अंदाज है वो नसीब हो जाए। जैसा कि हदीस एहसान में है, जिब्रील अमीन ने हुजूर से कुछ सवाल किए थे, उनमें से एक सवाल था, हुजूर एहसान क्या है। तो फरमाया, तू अपने रब की इबादत इस तरह करे कअन्नका तराहु, गोया तू उसे देख रहा है। ये तेरी कैफियत हो कि तू अपने रब का दीदार कर रहा है। अल्लाह अकबर। हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि जिस रब की इबादत करते हो कभी उसको देखा भी है, कभी इस कैफियत से भी गुजरे हो। तो फरमाया, लम आबुद रब्बन लम अराहु, जब तक देखता नहीं सजदा ही नहीं करता। तो अपने रब की इबादत ऐसे करो कि तुम गोया उसे देख रहे हो। और अगर ये कैफियत तुम्हारी पैदा नहीं होती तो कम से कम इस कैफियत में आओ कि तुम्हारा रब तुम्हें देख रहा है। और ये तसव्वुर भी कौन सा कम है कि मेरा मालिक मुझे मोहब्बत की निगाह से देख रहा है। इस तसव्वुर में सरशारी तारी हो जाती है कि मेरा मालिक मुझे देख रहा है। तो वो इंतहाई कैफियत है कि अपने रब की इबादत इस तरह करो कि गोया तुम उसे देख रहे हो। और अगर वो कैफियत तारी नहीं होती तो इस कैफियत में डूब जाओ कि वो तुम्हें देख रहा है। अगर ये कैफियत भी नसीब हो जाए तो नमाज की लज्जत नसीब हो जाए, नमाज का सुरूर नसीब हो जाए, नमाज का हज़ पैदा हो जाए। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं मस्जिद की हमसायगी में होते हैं, नमाज की तौफीक नहीं होती। बाज़ औक़ात ये देखने में आता है
کہ کوئی جنازہ ہو جاتا ہے تو ظہر کے بعد جنازہ ہے، عصر کے بعد جنازہ ہے، تو گھر بالکل مسجد کے قریب ہے تو ظہر کے بعد میت اٹھائی جائے گی، تو سب وضو سے ہوتے ہیں، تو نماز کا وقت ہوا تو سب مسجد میں چلے گئے کہ نماز پڑھیں، اس کے بعد جنازہ اٹھائیں گے، اور بے نمازی ادھر ادھر گلیوں میں منہ چھپاتے پھر رہے ہوتے ہیں، وضو بھی کیا ہوا ہے رسمن، لیکن مسجد میں جانے کی توفیق نہیں مل رہی، وہ سمجھتے ہیں ہم نہیں جا رہے، میاں تمہیں کوئی بلا ہی نہیں رہا، اتنے بد نصیب ہو، جنازہ بھی تم اللہ کے لیے نہیں پڑھنے آئے، وہ بھی کسی کے دکھلاوے کے لیے آئے، وہ تو فرض کفایہ ہے اور یہ نماز فرض عین تھی، اور یہاں اللہ کا بلاوا آیا، اس کے لیے اذان کوئی نہیں، اس کے لیے اذان ہے، اور تم یہاں اذان سننے کے باوجود بھی مسجد کے باہر گھوم رہے ہو بہانے بہانے، کبھی ادھر جا رہے ہو کبھی ادھر جا رہے ہو، اور نمازی مسجد کا رخ کر رہے ہیں، تو یہ کتنی بد نصیبی ہوتی ہے کسی شخص کی کہ مسجد کی ہمسائیگی میں بھی رہتا ہو اور مسجد کے قرب میں کھڑا ہو، اسے نماز کی توفیق نہ نصیب، تو یہ اس کی طرف سے توفیقات نصیب ہوتی ہیں۔ میں ایک بات سنایا کرتا ہوں کہ لاہور جب بڑی چہل پہل ہوا کرتی تھی ہمارے ریلوے اسٹیشن پہ، تو بہت سارے لوگ ریلوے کے ذریعے آیا کرتے تھے، تو وہاں کلیوں کی قطاریں ہوا کرتی تھی، ایک بوڑھا کلی، ٹرین کا وقت ایسا تھا کہ وہ رکی آ کے، تو اس نے کسی کا سامان اٹھایا، تو میکلوڈ روڈ پہ جانا تھا، تو راستے میں نوری مسجد پڑتی ہے، تو اس نے کہا قریب آ کے کہ بابو جی میری نماز عصر رہتی ہے، تو ذرا 2 منٹ کے لیے رکیے میں نماز پڑھ لوں، تو اس نے کہا ٹھیک ہے، سامان رکھا اور بابا جی اندر نماز پڑھنے چلے گئے، نماز اور اعتدال کے ساتھ پڑھتے تھے، رکوع و سجود اچھے طریقے سے کرتے تھے، اور یہ بار بار ٹائم دیکھتا ہے اور کبھی اندر جھانکتا ہے، تو بابا جی ابھی رکوع میں ہیں، کبھی سجدے میں ہیں، کبھی قیام میں ہیں، یہ کہتا ہے کہ میں جی مصیبت میں پھنس گیا کہ بابا جی نماز نہیں چھوڑ رہے، خیر بابا جی نے سلام پھیرا، ان کو تسبیحات فاطمہ پڑھنے کی عادت بھی تھی، وہ تسبیحات پڑھنے لگ گئے، تو اس کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا، وہ جہاں جوتے اتارتے تو وہاں جا کے اندر جھانک کے کہتا بابا آ بھی جا، تینوں کیڑی شے باہر نہیں آن دین دی، تو بابے نے یوں پلٹ کے دیکھا اور مسکرا کے کہا پتر جڑی شے تینوں اندر نہیں آن دین دی، وہ نہ بلائے تو بندہ قرب میں بھی کھڑا ہو تو اندر نہیں جا سکتا۔ اللہ سے توفیق مانگو کہ ہماری نسلوں میں بھی کوئی بے نمازی نہ ہو، 5 گانا نماز کی عادت زندگی میں رچ بس جائے، ہماری اولادیں بھی رب کے حضور سجدہ ریز ہونے والے ہیں، قیامت کے دن جب حکم ہوگا کہ اللہ کو سجدہ کرو، بے نمازی اس دن تو چاہیں گے سجدہ کریں، آج کوئی نماز پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا، اس دن تو ہر کوئی چاہے گا کہ آج سجدہ کریں، لیکن بے نمازی چاہے گا کمر اکڑ جائے گا، سجدہ کر نہیں سکے گا۔ قرآن بتاتا ہے کچھ لوگ جہنم کی طرف دھکیل کے لے جائے جا رہے ہوں گے، ان کو کچھ لوگ پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، تم جہنم کو کیوں جا رہے ہو، تو وہ کہیں گے لم نکو من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے۔ تو 5 گانا نماز یہ زندگی میں شامل کر لو، کبھی بھی نماز قضا نہ ہونے پائے، قیامت کے دن بے نمازی کو اللہ دشمنان خدا کی صف میں کھڑا کر دے گا، جہاں نمرود کھڑا ہوگا، جہاں فرعون کھڑا ہوگا، جہاں حامان کھڑا ہوگا، جہاں قارون کھڑا ہوگا، جہاں دشمنان